कभी सोचा है एक लम्हे का भरोसा पूरी ज़िंदगी को कैसे बदल देता है। ये कहानी सिर्फ एक औरत की नहीं, ये इस निज़ाम की है जहाँ सच और झूठ के दरमियान फ़र्क मिट जाता है। 16 बरस की उम्र में जब मेरी शादी सुभान से हुई थी तो मेरे वालिदैन ने मुझे ये समझा दिया था कि औरत की इज़्ज़त उसका घर होती है और इस घर की चार दीवारी से बाहर कदम रखते ही इज़्ज़त पाँव तले आती है। मैंने इस नसीहत को हमेशा अपने दिल के करीब रखा, लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। 4 बच्चों की माँ बनने के बाद भी मैं वही भोली भाली औरत थी जिसे अपने खाविंद पर इतना भरोसा था कि दुनिया की कोई ताकत इसे हिला नहीं सकती थी। सुभान सरकारी मुलाजिम थे। हम लाहौर के मोहन्ना बाग वाली गली में रहते थे, जहाँ हर घर की अपनी कहानी थी और हर आंगन में कोई ना कोई राज छुपा हुआ था। मेरा राज ये था कि मैं बहुत खुश थी, बहुत ज़्यादा खुश थी, इतनी कि मुझे यकीन ही ना आया कि ये खुशियाँ एक दिन खाक में मिल जाएंगी। हमारा घर 2 कमरों पर मुबनी था, लेकिन हमारे लिए पूरी दुनिया थी। सुबह की चाय की खुशबू जब सुभान अपने हाथ से बनाते तो पूरी गली महक उठती थी। बच्चों के कह कह दीवारों से टकराते और मैं सोचती कि जन्नत का पता नहीं, मगर मेरी जन्नत तो यहीं है। सुभान मुझ पर बेपनाह भरोसा करते थे। कभी पूछते नहीं थे कि कहाँ जा रही हो, कब आओगी, किससे मिलोगी। ये एतमाद मेरे लिए सबसे बड़ा तोहफा था और मैंने कभी इसे तोड़ा नहीं। घर के अखराजात से लेकर बच्चों की तालीम तक सब कुछ अच्छी तरह चल रहा था। फिर वो दिन आया जब सुभान ने बताया कि इनका तबादला इस्लामाबाद हो गया है और वो हमें फौरी तौर पर नहीं ले जा सकते। मैंने इनके चेहरे की परेशानी देखी तो मैंने खुद ही कहा कि आप जाएं, यहाँ मेरे लिए कोई ख़तरा नहीं है। शादमान वाली गली के लोग बहुत अच्छे हैं। पड़ोसन अंदलीब, आगे शाहिद है, पीछे नासिर है, सब अपने जैसे हैं। सुभान ने कुछ दिन सोचने के बाद मुझे और बच्चों को लाहौर में छोड़ने का फ़ैसला किया और ख़ुद इस्लामाबाद चले गए। मैंने इनसे वादा किया कि मैं हर शाम इन्हें फ़ोन करूँगी और बताऊँगी कि सब ठीक है। 4 बच्चों के साथ अकेली औरत का गुज़र बसर करना आसान न था, लेकिन मैंने मेहनत की। सूरज निकलने से पहले उठना और रात गए तक जागना मेरा मामूल बन गया। बच्चे स्कूल जाते थे, छोटे 2 घर पर रहते थे। मैंने अपना दुख कभी किसी को बताया नहीं। फिर वो दिन आया जिसने मेरी ज़िंदगी को हमेशा के लिए बदल कर रख दिया। मेरे छोटे बेटे अशअर को तेज़ बुखार हुआ। इसकी आंखें जल रही थीं, हाथ पांव ठंडे हो रहे थे। मैंने पड़ोसन अंदलीब से कहा कि मेरे साथ डॉक्टर के पास चलो। वो बोली कि आज इसकी बेटी के रिश्ते के लिए मेहमान आ रहे हैं, वो नहीं जा सकती। लेकिन इसने अपने 18 साला बेटे मन्नान को मेरे साथ कर दिया। मन्नान बचपन से मेरे सामने बड़ा हुआ था। मैं इसे अपने जैसा जानती थी। हम तीनों डॉक्टर के क्लिनिक गए। डॉक्टर ने अशर को देखा, दवाइयाँ लिखीं और हम वापस आ रहे थे कि सड़क पर एक गाड़ी आकर रुकी। इसमें से रियाज निकला, जो मन्नान के दोस्त का कज़न था। इसने बड़ी गर्मजोशी से कहा कि वो हमें लिफ्ट देगा। धूप तेज़ थी, अशर को बुखार था। मैंने सोचा अच्छा है, चले जाते हैं। मैंने मन्नान से कहा चलो बेटा, इनकी गाड़ी में चले जाते हैं। हम गाड़ी में सवार हो गए। घर के करीब पहुँचे तो मुझे याद आया कि दवाइयों का नुस्खा डॉक्टर की मेज़ पर भूल आई हूँ। मैंने मन्नान से कहा तुम बैठो, मैं जाती हूँ, लेकिन फिर मैंने कहा कि खुद जाना पड़ेगा। रियाज बोला कि मन्नान अशर को घर पहुँचा दे और फिर आ जाए, मैं तुम्हें ले जाता हूँ। मन्नान गाड़ी से उतरा, अशअर को बाहों में लेकर घर के अंदर चला गया। मैं गाड़ी में बैठी रियाज का इंतज़ार कर रही थी, लेकिन जैसे ही मन्नान की पीठ घर के दरवाजे में गायब हुई, रियाज ने गाड़ी स्टार्ट कर दी, ऐसी तेज़ी से कि मेरे कहने से पहले ही वो मेन रोड पर आ चुका था। मैंने कहा ये क्या कर रहे हो? मन्नान को तो आने दो। वो बोला ज़रा गाड़ी में पेट्रोल डलवा लूँ, फिर इसे भी ले चलता हूँ। मैंने एतराज़ किया तो इसने मुझे पानी की बोतल पकड़ाई और बोला बाजी आप पानी पी लें। मैंने इस वक्त नहीं जाना था कि इस बोतल में कुछ मिला हुआ था। मैंने 2 घूंट पिए और फिर दुनिया अंधेर हो गई। जब मैंने आँख खोली तो मैं ऐसी जगह थी जहाँ ना मेरे बच्चे थे, ना मेरा घर था, ना सुभान का फ़ोन नंबर था। मैं एक तारीख से कमरे में पड़ी थी जहाँ दूसरी औरतें भी थीं। कुछ रो रही थी, कुछ बेहिस लेटी थी, कुछ मुसलसल दुरूद शरीफ पढ़ रही थी। मुझे बताया गया कि मैं पाकिस्तान के किसी दूर दराज इलाके में हूँ, जहाँ हर जुमेरात को इंसानों की मंडी लगती है। पेशावर से आगे वज़ीरिस्तान के करीब एक ऐसा इलाका जहाँ कानून की रसाई नहीं,
جہاں اغوا شدہ مرد، عورتیں اور بچے بھیڑوں اور بکریوں کی طرح بیچے جاتے ہیں۔ میری آنکھیں نہ مانی، کیا واقعی ایسا بھی ہوتا ہے؟ کیا کوئی انسان دوسرے انسان کو خرید سکتا ہے؟ جب جمعرات کا دن آیا تو مجھے اس منڈی میں لے جایا گیا۔ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ 14-15 سال کی بچیوں کو کھڑا کر کے ان کے دام لگائے جا رہے تھے۔ ایک بوڑھے آدمی نے ایک بچی کو اس کے رونے کے باوجود خریدا اور اسے گاڑی میں ڈال کر لے گیا۔ ایک اور شخص نے 2 بچوں کو ساتھ لے کر ان کی ماں سے علیحدہ کیا اور ماں کی چیخیں پورے بازار میں گونج رہی تھیں۔ میں کانپ رہی تھی، میرے ہاتھ ٹھنڈے ہو رہے تھے، میرے اندر کا ہر حوصلہ ٹوٹ چکا تھا۔ پھر ایک شخص آیا، اس نے میرا معائنہ کیا جیسے کوئی سامان دیکھ رہا ہو۔ اس نے پوچھا کتنی عمر ہے، کتنے بچے ہیں، کیا پڑھی لکھی ہو؟ وہ شخص اسلم بٹ تھا، لاہور کا ایک امیر آدمی، میرا ہم وطن۔ اس نے 4 لاکھ روپے میں مجھے خرید لیا۔ وہ مجھے لاہور لے کر آیا اور اس کی بیوی نے مجھے دیکھ کر کہا کہ وہ اپنے جڑواں بچوں کی دیکھ بھال کے لیے ایک شریف عورت چاہتی تھی، اور میں نے ان کی شرط مان لی کہ میں ان کا گھر نہیں چھوڑوں گی، نہ کسی سے بات کروں گی، نہ باہر نکلوں گی۔ 4 ماہ میں نے ان کے گھر گزارے، ان کے بچوں کو اپنی ماں کی طرح پالا، رات کو جگا کر دودھ پلایا، ان کو سلایا، ان کے لیے دعائیں مانگی۔ لیکن ہر رات جب میں اپنے بچوں کو یاد کرتی تھی تو میرا دل پھٹنے لگتا تھا۔ ایک رات میں نے فیصلہ کر لیا کہ چاہے کچھ ہو جائے میں بھاگوں گی۔ میں نے گھر کی کھڑکی سے رسی بنائی، دیوار پر پاؤں رکھے، چھت سے اتر کر پڑوس کے مکان میں جا گری۔ وہاں ایک نوکر اور اس کی بیوی نے مجھے پکڑ لیا۔ میں نے ان سے سارا حال بیان کیا تو وہ رو پڑے۔ انہوں نے مجھے کپڑے دیے، میرے پرانے کپڑے بدلے، کرایہ دیا اور راتوں رات میں لاہور کی اس گلی میں واپس آ گئی جہاں کبھی میرا گھر ہوا کرتا تھا۔ صبح کا سورج نکل رہا تھا، اذان ہو رہی تھی۔ میں نے اپنے گھر کا تالا دیکھا تو میری امید جاگ اٹھی، شاید سبحان اندر ہوں، شاید بچے مجھے دیکھ کر خوشی سے اچھل پڑیں۔ میں نے پڑوسن اندلیب کا دروازہ کھٹکھٹایا تو اس کے شوہر نے بتایا کہ سبحان 2 ماہ پہلے آیا تھا، اس نے تمام تلاشی لی، پولیس کو اطلاع دی، مگر جب کوئی پتہ نہ چلا تو وہ بچوں کو لے کر کہیں دور چلا گیا۔ میں نے اپنے گھر کا تالا توڑا، اندر گئی تو وہاں مکڑیوں کے جالے تھے، دھول کی تہہ جمی ہوئی تھی، میرے بچوں کے کھلونے بکھرے پڑے تھے، ایک کونے میں اشعر کا جوتا تھا جسے میں نے خود سلایا تھا۔ میں نے سبحان کو فون کیا تو انہوں نے کہا تم وہیں رہو جہاں سے آئی ہو، میرے گھر میں تمہارے لیے جگہ نہیں، میرے معاشرے نے تمہیں رد کر دیا، میرے والدین تمہیں قبول نہیں کریں گے۔ میں نے کہا میں مظلوم ہوں، میں نے کچھ نہیں کیا، لیکن سبحان نے فون رکھ دیا۔ تب سے آج تک وہ نہیں آیا، نہ کبھی فون کیا، نہ کبھی بچوں کو لے کر آیا۔ میں اس گھر میں اکیلی رہتی ہوں، گلی کے لوگ مجھے آواز دیتے ہیں تو میں جواب نہیں دیتی۔ میں جب بازار سے گزرتی ہوں تو لوگ سرگوشیاں کرتے ہیں، کچھ کہتے ہیں بھاگ گئی تھی اپنے عاشق کے ساتھ، کچھ کہتے ہیں پتہ نہیں کہاں رہ کے آئی ہے، کچھ تو یہ کہتے ہیں کہ اسے دیکھ کر عبرت حاصل کرو۔ میں ان کے کپڑے سیتی ہوں، سلائی سے روزی کماتی ہوں، اور ہر رات جب اسی گھر میں تنہا لیٹتی ہوں تو اشر کی سسکیاں سنائی دیتی ہیں، سبحان کی چائے کی خوشبو آتی ہے، اور میں سوچتی ہوں کہ عزت کسے کہتے ہیں؟ اگر عزت گھر ہے تو میرا گھر تو یہاں ہے، مگر لوگ مجھے بے عزت کہتے ہیں۔ اگر عزت خاوند ہے تو میرے پاس خاوند نہیں، لیکن میں نے کبھی کسی اور کو نہیں چاہا، تو پھر یہ کیا ہے جو میرے ساتھ ہوا ہے؟ میں ابھی تک اس سوال کا جواب ڈھونڈ رہی ہوں، اور شاید یہ گلی، یہ گھر، یہ 4 دیواری، یہ تالا، یہ سب کچھ اس سوال کی گونج ہے۔ خلاصہ یہ کہ ایک وفادار بیوی اور ماں کا ایک معمولی بھروسہ اسے انسانوں کی منڈی میں لے گیا، جہاں اسے خرید کر ملازمہ بنا دیا گیا۔ جب وہ کسی طرح اپنے گھر واپس پہنچی تو اس کا خاوند اور معاشرہ دونوں اسے بے وفا ٹھہرا کر چھوڑ گئے، اور اب وہ اسی گھر میں تنہا رہتی ہے جہاں اس کی عزت کبھی تھی اور آج صرف اس کی بربادی کا نشان ہے۔
ایسی اور دل کو چھو لینے والی کہانیوں کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں۔